आज के सुबह सवेरे पाकिस्तान का आगाज करेंगे नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर से। और सुबह सवेरे पाकिस्तान में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। आप लोग हमें देख रहे होंगे, हम भी यहाँ पर आज अपने स्टूडियो में मौजूद हैं अपनी अफवाज के साथ इजहार यकजहती के लिए और अमन के पैगाम के साथ। और आज की हमारी सुबह सवेरे पाकिस्तान की अच्छी बात जज्बा जुनून है। बिल्कुल, हम अमन पसंद लोग हैं और खित्ते के मुस्तकबिल की खातिर ऐसा कुछ नहीं करना चाहते जिससे खित्ते के अरबों लोगों का मुस्तकबिल दांव पर लग जाए। बिल्कुल दुरुस्त कहा, क्योंकि जंग किसी मसले का हल नहीं। जंग शुरू मैदान में होती है, लेकिन जब वो खत्म होती है तो डेफिनेट वो मेज पर होती है। पाकिस्तान जंग नहीं चाहता, ये कल हमारी बहादुर जुर्रतमंद अफवाज ने साबित भी कर दिया है। किस तरह? कल हमारी फजाइया के शाहीन मकबूजा कश्मीर में दाखिल हुए और टारगेट लॉक करने के बाद भी मिसाइल से हिट नहीं किया। यह साबित किया कि हमारी सिपा हर जगह और हर सतह पर जवाब देने की सलाहियत रखती है। जब भारतीय फजाइया ने पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की तो पाक फजाइया ने दोनों भारतीय तैयारों को गिरा दिया, उन पायलट्स को गिरफ्तार किया। आज जंग तबाही के अलावा कुछ भी नहीं है। बिल्कुल, और मोदी साहब ने अपने चंद दिन पहले एक जलसा आम से खिताब करते हुए कहा था कि मैंने इमरान खान से मुलाकात में कहा था कि हमें गुर्बत के खिलाफ जंग करनी चाहिए। अब मोदी जी को अपने मुल्क के गरीब क्यों नजर नहीं आते? अपने 60 करोड़ लोग जो भारत में गुर्बत की सतह से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। भारत दुनिया में असलहे के सबसे बड़े खरीदार हैं। मोदी जी याद रखें, भारत और पाकिस्तान अपनी अपनी अलग एटमी ताकतें हैं। आप अरबों लोगों की जिंदगियों से खेलना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान के बासी हम लोग अभी भी बात करते हैं कि बाज आ जाएं, क्योंकि पाकिस्तान अमन का ख्वाहिशमंद है। और डेफिनेट जमील, पाकिस्तान कौम का मोराल भी इतना ही बुलंद है। बिल्कुल, हमें देख लीजिए, हम अभी भी अगले मोर्चों पर जाने के लिए तैयार हैं और ये कोई मजाक की बात नहीं है। मोदी को हमने जो पैगाम देना था वो दे दिया कि अमन चाहते हैं हम इस खित्ते में, क्योंकि पाक भारत की आवाम जो है वो अमन चाहती है। अभी रुख करते हैं मुख्तलिफ शहरों का, हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ हैं और उनसे हम पूछते हैं कि अवाम का जोश और जज्बा कैसा है। तो हमारे साथ जो रिपोर्टर्स हैं वो सियालकोट, नारोवाल से हैं और इसके अलावा सरगोदा से हैं। तो सबसे पहले नारोवाल का रुख करते हैं। आरिफ हमारे साथ हैं। आरिफ, आप बताइए, नारोवाल में किस जगह पर आप मौजूद हैं और यहां की आवाम का जोश और जज्बा कैसा है? बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पाक भारत इंटरनेशनल बॉर्डर चंदियाँ वाली पोस्ट के करीब। लोगों का जज्बे की अगर बात करें तो लोगों का जज्बा जो है वो दीदनी है। वो सीसा फैलाई हुई दीवार साबित होना चाहते हैं। वो उनका गुस्सा जो है वो बिल्कुल जायज़ है कि भारत जो है वो उनके हमारे पाकिस्तानियों की आए रोज़ जो है LOC पे फायरिंग करके निहत्थे और बेगुनाह शहरियों को जो शहीद करता है, उसकी वजह से अवाम में गुस्सा भी पाया जाता है और उनका जोश और जज्बा जो है वो दीदनी है। वो कहते हैं कि अगर भारत ने पाकिस्तान पे दोबारा हमला करने की कोशिश की तो इससे कबल तो पाकिस्तानी जो हमारी पाक फौज है वो हमसे जो करीबी देहात हैं वो खाली करवाते थे, लेकिन अब अगर पाक फौज ने हमें ये हुक्म भी दिया कि जो है गांव वो खाली करें तो हम पीछे नहीं हटेंगे, हम भारत को भारत के अंदर घुसकर मारेंगे। और ये जज्बा देखकर हम ये इस अज़म में हैं कि हम भारत को नाको चने चबवाएंगे। और मैं यहाँ पे एक मैसेज भी देना चाहता हूँ कि जो हमारी पाक फौज है वो बेहतरीन फौज है। इसके साथ साथ हमारा बच्चा जो है वो आखिरी खून के कतरे तक लड़ने के लिए भी तैयार है। लेकिन जो आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो मैं ये लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि ये सुनी सुनाई बातों पे लोगों की ध्यान ना दें और पाक फौज का साथ दें। और जैसा कि बच्चे का हौसला बुलंद है, ये अपडेट कीजिएगा। नारोवाल बॉर्डर की क्या सिचुएशन है? नारोवाल बॉर्डर की क्या सिचुएशन है? नारोवाल, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि हम जो पाक भारत इंटरनेशनल बॉर्डर पे हैं, यहाँ पे नारोवाल की हद तक जो नारोवाल शहर है वहाँ वो तो बिल्कुल सेफ एंड साउंड है। लोग अपने कारोबार में लगे हुए हैं, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। लेकिन हमारे जो जफरवाल शकरगढ़ है, यहाँ पे आए रोज जो है वो LOC पे बॉर्डर जो है हमारा
वहां पे फायरिंग करते हैं और निहत्थे और बेगुनाह लोगों को शहीद करते हैं। ठीक है, सियालकोट का रुख कर लेते हैं। हामिद, आप हमें अपडेट कीजिएगा, सियालकोट बॉर्डर के बारे में भी आप बताइएगा। दूसरा, सियालकोट के बासियों के हवाले से भी कल के बाद उनका जोशो खरोश मजीद बढ़ा है। जी बिल्कुल, कल के बाद जोशो खरोश है वो काबिले दीद है। आप देख सकती हैं कि मेरे साथ, मेरे हाथ में भी इस वक्त सबज हलाली परचम है और मेरे साथ जो बॉर्डर पे रहने वाले जो लोग हैं उन्होंने भी सबज हलाली परचम उठा रखे हैं और ये लोग भी यहाँ पर आ गए हैं। हमने तो कल से ये अपना ठिकाना बनाया हुआ है इस मोर्चे को कि हम यहाँ से आगे ही जाएंगे, हम पीछे बिल्कुल नहीं जाएंगे। और हमारे साथ ये नन्हे मुन्ने बच्चे भी अब यहाँ पर आ गए, इस गाँव के लोग भी आ गए हैं। ये वो लोग हैं, जीरो लाइन पर रहने वाले वो लोग हैं जिन्होंने अपने अहले खाना की जिन्होंने कुर्बानियां दी हुई हैं और इन लोगों का ये कहना है कि हम लोग डट कर मुकाबला करेंगे और सिर्फ आप मुकाबला नहीं करेंगे, हम इंडिया में जाके घुसेंगे और हम दिल्ली पे ये जाके ये झंडे लहराएंगे। और मैं भी कहता हूँ खुदा की कसम, अगर ऐसा वक्त आया तो हम जाके ये झंडा हम वापस, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है हामिद। हर पाकिस्तानी पाक अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। आप ये बताइए, आपके हम देख रहे हैं कि इर्द गिर्द लोग खड़े हुए, इनसे बात करें और इनसे पूछें कि कल के वाक़े के बाद इनका मोराल कितना हाई है और बॉर्डर सिचुएशन क्या है। जी बिल्कुल, बात करते हैं इनसे। जी आप बताइए, कल का जो वाक़या है, जो 2 तैयारे मार गिराए गए हैं, उस पे आप क्या कहेंगे और बॉर्डर पे आप यहाँ पे रहने वाले जो लोग हैं, आपके जज्बात क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इंशाअल्लाह ताला बॉर्डर के रहने वाले लोगों के हौसले पहले ही बहुत बुलंद थे और जो पाकिस्तान आर्मी ने कल 2 प्लेन गिराए हैं इंडिया के, उसके बाद लोगों के हौसले और भी बुलंद हो गए हैं। और हमारी दुआ है कि जंग ना हो, अगर हुई तो इंशाअल्लाह ताला ये पूरे पाकिस्तान की अवाम जो है अपनी पाक आर्मी के साथ शाना बशाना खड़े होंगे और इंशाअल्लाह ताला हम कदम आगे बढ़ाएंगे इंडिया की तरफ, इंशाअल्लाह ये कदम पीछे नहीं हटेंगे। एक और यहाँ पे यहाँ पे जवान खड़ा है, उससे बात करते हैं। आप बताओ, आपके कैसे जज्बात हैं? जी पाकिस्तान है जो भारत के कल जो जहाज गिरा है वो इसकी जिंदा मिसाल है कि जंग की बात बहुत दूर है। बस अगर भारत अपनी मैरी आंख से ही पाकिस्तान की तरफ देखेगा तो उसका यही हाल होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि हम सब पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं, हर महाज पर खड़े हैं। सरगोदा का रुख करते हैं। असजद मुनीर, आप बताइए, सरगोदा की आवाम का मोराल कैसा है, जज्बा कैसा है? कल के वाक़े के बाद पाकिस्तानी जो कौम है, सरगोदा के लोग हैं, वो क्या सोच रहे हैं? क्या अपडेट करेंगे आप? जी जमील, मैं यहाँ पर ये बताता चलूं, सरगोदा अज़्म इस्तक़लाल का निशान अवाम जो है, इन्होंने पहले भी 1965 और 1971 की जंग में हलाल इस्तक़लाल हासिल किया। आज भी वही जोश और जज्बा जो है वो शहरियों में देखा जा रहा है। यहाँ पर ये बताता चलो, सरगोदा के शहीन जब गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान एयरफोर्स ने 2 भारतीय तैयारे गिराए और एक पायलट को गिरफ्तार किया, उसके बाद से पुरजोश थे और यहाँ पर शहर में जगह जगह पर मॉडल्स लगे हुए हैं। मेरे पीछे भी आप देख सकते हैं, साइबर तैयारा है, उसका मॉडल लगा हुआ है। शहर के हर चौक में ये मॉडल लगे हुए हैं। शहरों की बड़ी तादाद जो है फूलों के हार लेकर यहाँ पर पहुंची और यहाँ पर इनके ऊपर फूल निछावर किए और इस सिलसिले में शहरियों की तरफ से अपनी फौज के साथ इत्तेहाद के लिए यहाँ पर रैलियां निकाली गई और रैलियों में सियासी शख्सियात और तलबा मुख्तलिफ शख्सियात ने शिरकत की और रैलियों के ऊपर भी फूलों की पत्तियां निछावर की गई। शहरी बहुत पुरअज़म है। उनका यह कहना है कि जिस तरह MM आलम ने 5 तैयारे 1 मिनट में भारतीय गिराए थे, आज सरगोदा एयरबेस में MM आलम जो है सैकड़ों की तादाद में मौजूद है और भारतीय जो तैयारे होंगे उनको फौरी तौर पर तबाह कर दिया जाएगा और पाकिस्तान की हदूद की खिलाफ वर्जी नहीं करने दी जाएगी। शहरी बहुत पुरजोश है। आज भी मुख्तलिफ रैलियां निकालने का बताया गया है और शहरियों की तरफ से, वकला की तरफ से आज भी रैलियां निकाली जाएंगी। जी जी ठीक है असजद मुनीर, बहुत शुक्रिया आपका। सरगोदा से आप हमारे साथ थे और हमें अपडेट कर रहे थे कि सरगोदा की आवाम ने इशारे यकजही क्या कुछ किया। ना सिर्फ फूलों की पत्तियां निछावर की, बल्कि आज भी रैलियां निकाली जाएंगी। नारोवाल से आरिफ खुर्शीद और सियालकोट से हामिद कालू, आप हमारे साथ थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। पाक फौज के जज्बा जनून को हम सलाम पेश करते हैं।
भट्टी साहब हमारे साथ ही हैं। अब हम रुख करते हैं इस्लामाबाद का एक्सक्लूसिव खबर के लिए। सोहेल भट्टी साहब के पास चलते हैं। भट्टी साहब, गुड मॉर्निंग, कैसे आप? भारतीय जंगी अज़ाइम के पेश नज़र ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल का गैर मामूली इजलास हुआ है, जरा तफसील शेयर करें। पाकिस्तान के अंदर हर लेवल के ऊपर हाई अलर्ट था और जो फ़ज़ाई हमारी एयर स्पेस है उसको तमाम कमर्शियल परवाज़ों के लिए बंद कर दिया गया। तमाम एयरपोर्ट्स इस वक्त एयर फोर्स के पास हैं। इंपॉर्टेंट ये होगा कि जब भी ऐसी कोई जंगी सूरत हाल पैदा हो तो सबसे पहले और जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि वो मुसल्लह फ़ौज को फ्यूल की बिला तअत्तुल फराहमी को यकीनी बनाना होता है। इस मकसद के लिए पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा फोरम ऑलरेडी कायम है जिसका नाम ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल है। गुज़श्ता रोज़ वज़ारत तवानाई के अंदर इस कमेटी का एक हंगामी इजलास मुनक्किद किया गया जिसके अंदर वज़ारत दफ़ा, वज़ारत तवानाई और ऑयल मार्केटिंग कंपनियों और ऑयल रिफाइनरीज़ के हुकाम ने शिरकत की और इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। और इन कंपनीज़ के साथ जब एग्रीमेंट किए जाते हैं, जब पाकिस्तान के अंदर कोई रिफाइनरी तामीर होती है या कोई स्टोरेज डिपो तामीर किए जाते हैं, तो उनसे ये कमिटमेंट ली जाती है कि किसी भी वक्त अगर पाकिस्तान के अंदर हालात ख़राब हो जाएँ, खाना जंगी की कैफियत हो, तो ये तमाम डिपोज़ और इन ऑयल डिपोज़ के अंदर मौजूद पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स फौरी तौर के ऊपर मुसल्लह फ़ौज के स्पुर्द कर दी जाएंगी। इस सिलसिले के अंदर दो गुज़श्ता रोज़ बड़े अहम फैसले किए गए। पहला मामला ये था कि इस वक्त जितनी ऑयल स्टोरेजेज़ हैं जो ऑयल मार्केटिंग कंपनी के ज़ेरे इंतज़ाम हैं वो पाक मुसल्लह फ़ौज के ज़ेरे कंट्रोल देने के लिए बाज़ाब्ता तौर के ऊपर गुज़श्ता रोज़ मंजूरी हासिल कर ली गई। दूसरा बड़ा इक़दाम था कि जो हमारी तमाम ऑयल रिफाइनरीज़ हैं उन्हें ये हिदायत दी गई कि वो जेट फ्यूल की जो पैदावार है उसमें इजाफा करें और ये आसानी से किया जा सकता है चूँकि हमारे यहाँ लोकल क्रूड ऑयल की जो प्रोडक्शन है वो 95,000 बैरल यौमिया है। उससे हम बाआसानी अपनी दफ़ाई ज़रूरियात के पेश नज़र जेट फ्यूल तैयार कर सकते हैं। सिर्फ करना ये होगा कि मिट्टी के तेल की पैदावार को कम किया जाएगा और जेट फ्यूल की पैदावार को बढ़ाया जाएगा। ऑयल रिफाइनरीज को डायरेक्शन दी गई है। दूसरा, इसके साथ वज़ारत दफ़ा की जानिब से वज़ारत तवानाई को ये हिदायत की गई है कि फौरी तौर के ऊपर जो इस वक्त जो सिचुएशन जारी है और इस बात का खदशात हैं कि भारत दोबारा कोई ऐसी हरकत कर सकता है जिससे सूरत हाल मज़ीद गंभीर हो, उस सूरत हाल के पेश नज़र कुछ मज़ीद जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट की मिकदार है उसको इम्पोर्ट कर लिया जाए। इस वक्त हमारे पास सफिशेंट फ्यूल के स्टॉक्स मौजूद हैं। मुल्क की रिफाइनरीज को हिदायत जारी की गई है कि वो जेट फ्यूल की पैदावार में इजाफा करेंगी और मौजूदा जो स्टोरेज है वो तमाम कंपनीज ने मुसल्लह फ़ौज के ज़ेरे कंट्रोल करने की मंजूरी दी है और कोशिश की जा रही है कि पैदावार की जो सख्त है उसको बढ़ाया जा सके। लेकिन दोस्त ममालिक की तरफ से क्या खबर है? तेल भिजवाया गया है, भिजवा देंगे? अगर इन केस बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है पाकिस्तान को तो दोस्त ममालिक मदद करेंगे? जी, यकीनी तौर के ऊपर इसमें दो फैक्टर हैं। गुज़श्ता रोज़ कुछ लोगों से मेरी इस हवाले से बात हुई तो गुज़श्ता रोज़ ही इस हवाले से सारी सूरत हाल का जब जायज़ा लिया गया कि कितनी प्रोडक्ट हमारे अवेलेबल है और इससे के साथ साथ जो हम मुख्तलिफ दोस्त ममालिक से हम और आलमी मार्केट से पेट्रोलियम प्रोडक्ट इम्पोर्ट करते हैं, हमें जेट फ्यूल सबसे ज़्यादा चाहिए और उसके बाद हाई स्पीड डीजल चाहिए। उस हवाले से कुछ रोज़ कबल ही इंतज़ाम किए जा चुके थे और मेरी इतलात के मुताबिक इस वक्त जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी है वो इंपोर्ट की जा चुकी है। कुछ मज़ीद ऑर्डर्स प्लेस किए गए हैं गुज़श्ता रोज़ और जो हमारी ऑयल रिफाइनरीज हैं वो कुछ मज़ीद जेट फ्यूल की तैयारी भी करेंगे। तो इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ जो प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी का जो एक मामला होता है उसका जायज़ा लिया गया और सूरत हाल इंतहाई तसल्ली बख्श है कि पाकिस्तान को अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए 30 से 40 रोज़ की अगर हम बात करें कि हाई स्पीड डीजल जेट फ्यूल की फराहमी बिल्कुल मुकम्मल तौर पर उसको सिक्योर कर लिया गया है और ऑयल स्टोरेज और ऑयल डिपोज़ का जो इंतज़ाम है किसी भी वक्त मुसल्लह फ़ौज किसी भी एयरपोर्ट के ऊपर मौजूद ऑयल मार्केटिंग कंपनी का फ्यूल इस्तेमाल कर सकते हैं और मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ ज़िला में जो ऑयल डिपोज़ हैं उन्हें भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। तो इस हवाले से सूरत हाल बिल्कुल कंट्रोल में है, सूरत हाल बेहतर है। ठीक है, ये सिचुएशन के हवाले से तो आपने बता दिया। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल का ये जो गैर मामूली इजलास था, ये भी कहिएगा कल नेशनल कमांड अथॉरिटी का भी इजलास था, उस हवाले से भी अपडेट करें। जी बिल्कुल स्केरा साहब, वज़ीर ख़ारजा और DGISPR की जानिब से पार्लिमानी रहनुमाओं को भारत की जानिब से जो दरअंदाजी की गई और उसके बाद पाक फ़ज़ाई ने जिस मौसर तरीके से उसका जवाब दिया और भारत को जिस पर हज़ीमत से दोचार किया, उस सारी तफसीली तौर के ऊपर उनको ब्रीफ किया गया। पार्लिमानी रहनुमाओं से यकजहती का इजहार किया गया और कहा गया कि इस सूरत हाल के अंदर वो हुकूमत और मुसल्लह फ़ौज के शाना बशाना तमाम सियासी जमातें
کھڑی ہیں. اور اس کے ساتھ امپورٹنٹ یہ تھا کہ گزشتہ روز جو ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی جو کہ ہم نے 2 روز قبل اپنے پروگرام میں یہ معاملہ اٹھایا تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے متعدد مرتبہ بھارت سے کہا گیا تھا کہ پلوامہ واقعے کے بعد جو صورتحال آپ نے خراب کی، اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو پاکستان کے حوالے کیجئے، پاکستان اس کے اوپر کارروائی کرے گا. اچھی ڈیولپمنٹ بھارت کی جانب سے ایک یہ ضرور ہوئی ہے کہ بھارت نے عالمی سطح کے اوپر جب پاکستان نے انتہائی کامیاب طریقے کے ساتھ اپنا کیس لڑا ہے، بے شمار دوست ممالک کے، امریکہ سمیت دیگر ممالک کی پاکستان کو سپورٹ حاصل ہوئی ہے، تو بھارت آہستہ آہستہ سفارتی چینل کی جانب بڑھ رہا ہے. اور گزشتہ روز بھارت کی جانب سے ایک ڈوزیئر پاکستان کے حوالے کیا گیا ہے جس کے اندر پلوامہ حملے سے متعلق کچھ تفصیلات اور معلومات کا پہلی مرتبہ پاکستان کے ساتھ تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اس حوالے سے اس ڈیولپمنٹ کے تناظر میں آج اس بات کا امکان ہے کہ وزارت خارجہ میں آج اس ڈوزیئر کا جائزہ لیا جائے گا جو بھارت کی جانب سے پلوامہ حملے سے متعلق کچھ شواہد اور کچھ جو ان کی فائنڈنگز تھی وہ شیئر کی گئی. اس کے بعد سیاسی اور عسکری قیادت بھی اس بھارتی تفصیلات کا جائزہ لیں گے اور اس کے بعد پاکستان کی جانب سے بھارت کو ایک مفصل جواب دیا جائے گا سفارتی سطح کے اوپر. تو یہ ایک اچھی شروعات ہوئی ہے جس کو کچھ ماہرین بھی اس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کو جس جانب لانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ آپ سفارتی سطح کے اوپر آئیں، آپ تمام تر جو آپ کے پاس تفصیلات ہیں وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کریں. پاکستان ان تفصیلات کی روشنی میں اگر آپ نے کوئی ٹھوس ثبوت فراہم کیے تو وزیراعظم پاکستان اس بات کی کمٹمنٹ کر چکے ہیں کہ اس کے اوپر ایکشن کیا جائے گا. تو آج کے حوالے سے اہم میٹنگ ہوگی وزارت خارجہ کے اندر جہاں پر اس سارے معاملے کا جائزہ لیا جائے گا اور اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران اس سارے بھارتی جو ڈوزیئر ہے اس کا تفصیلی جائزہ لینے کے بعد بھارت کو جواب دیا جائے گا. بھارت کو جواب دیا جائے گا. ہر ڈومین میں پاکستان اس وقت تیار ہے. سفارتی سطح پر بھارت کو مفصل جواب دینے کے لیے بھی پاکستان تیار ہے. بہت شکریہ سہیل بھٹی صاحب، آپ انتہائی اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے تھے. اور نہ صرف بھٹی صاحب نے خبر سے اپڈیٹ کیا بلکہ جو کل انتہائی اہم اجلاس ہوا پاک بھارت تعلقات کو لے کر، جو اس وقت ملک کی صورتحال ہے اور اس وقت پاکستان کی تیاری کیا ہے ہر ڈومین میں، اگر ہم وہ افواج کی سطح پر بات کرتے ہیں، سفارتی سطح پر بات کرتے ہیں، اندرونی سطح پر اندرونی معاملات پر بات کرتے ہیں، تو پاکستان ہر لحاظ سے تیار ہے. بالکل سہیل بھٹی صاحب، بہت شکریہ آپ کا. یہ بہت عام خبر تھی، دونوں کے حوالے سے آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. اور ابھی ہم آپ کو بتائیں کہ ہمارے آج کے اس شو میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن سے ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے جن کے بچوں نے اس وطن کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. چونکہ آج ہم بات کر رہے ہیں جذبہ جنون پر، تو جذبہ جنون پر ہم یہ بھی بات کریں گے کہ اسلام میں جذبہ جنون کی اہمیت کیا ہے. تو ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے گا صبح سویرے پاکستان. ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. ہو اگر جذبہ جنون تو کیا نہیں ہو سکتا. ابھی ہم بات کریں گے پروفیسر سعید احمد سعیدی صاحب ہمارے ساتھ لاہور اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. آپ کو ویلکم کرتے ہیں پروفیسر صاحب، بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بات ہو رہی ہے جذبہ جنون پر. آج کے ہمارے شو کا جو ایک تھیم ہے، جو اچھی بات ہے، وہ بھی جذبہ جنون ہے. سب سے پہلے تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں اسلام میں جذبے کی اہمیت کیا ہے، ہمیں کیسی مثالیں ملتی ہیں اسلام میں ایسی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. ہم اس قوم سے اور اس ملت سے تعلق رکھتے ہیں جن کی رگ رگ میں اور نس نس میں یہ عقیدہ اور یہ جذبہ موجود ہے. جب تک جلے نہ دیپ شہیدوں کے لہو سے، سنتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا. تو یہ جذبہ حقیقتاً مسلمان کا جذبہ ہے. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد فرمایا جو شخص جہاد کی تمنا کیے بغیر مر جائے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے، اللہ کو پھر اس کی کوئی پرواہ نہیں. اور جو جہاد میں شامل نہیں ہوا، اس جذبے میں شامل نہیں ہوا، جب وہ اللہ سے ملے گا تو اس کی شخصیت میں وہ نقص ہوگا. اور جو اس میں شامل ہوا وہ اس کمال کے ساتھ جائے گا. اور پھر ایک اور ہمیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ملتی ہے کہ اگر کوئی شخص صرف تمنا کرے اس جذبے میں شامل ہونے کی
جو قوم کا جذبہ ہوتا ہے, جو ملت کا جذبہ ہوتا ہے, جو وقت کی ضرورت ہوتا ہے, تو اس کو بھی وہی صلہ ملتا ہے جو صلہ وہاں شامل ہونے والے کو ملتا ہے. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں. اور ایک پہلو اور بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی قوم کے لیے اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنے والا شخص ایک شام کو جائے یا ایک صبح جائے, اتنے وقت کے لیے جائے, تو وہ دنیا اور ما فیہا کی جتنی نعمتیں ہیں وہ سب سے بہتر ہے. کیا بات ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے نزدیک جذبہ ہے ہی جذبہ مسلمان میں. پروفیسر صاحب, جیسے آپ ذکر کر رہے ہیں جہاد, جذبہ ہے جہاد, جذبہ شوق, کیا آپ کو جہاد کا شوق ہے؟ آپ کو اللہ کی راہ میں اپنی جان مال خرچ کرنے کا شوق ہے. جہاد کے متعلق اسلام میں کیا واضح احکامات موجود ہیں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حدیث پاک ہے سیاستہ کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مجھے سامان رسد کا اور جو لوگ میرے ساتھ جانا چاہتے ہیں, شامل ہونا چاہتے ہیں, ظاہر ہے ہر ایک کی خواہش ہوتی تھی رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جائے, تو اگر یہ اندیشے نہ ہوتے تو میں ہر غزوہ میں اور ہر جنگ میں شریک ہوتا. اور وہاں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو اس کو پسند کرتا ہوں کہ میں اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر قتل کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر قتل کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں. محدثین کہتے ہیں کہ یہاں طول کلام, چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طول کلام نہیں فرماتے تھے, مختصر اور جامع بات ہوتی تھی, ورنہ پتہ نہیں کتنی مرتبہ آپ فرماتے کہ میں اللہ کی راستے میں اپنی جان دے دوں اور پھر زندہ کیا جائے اور پھر میں قربان ہو جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں. کیا بات ہے. جی اس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید کی کئی قسمیں بیان کی ہیں. جو میدان جنگ میں ہے وہ بھی شہید ہے, وہ مجاہد شمار ہوتا ہے, وہ بھی جہاد میں ہے. جو راستے میں ہے وہ بھی جہاد میں شمار ہوتا ہے. اور پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور پہلو سے بھی وضاحت فرمائی کہ جو آدمی مجاہد کو تیار کر کے بھیجتا ہے, خود نہیں جا سکتا لیکن اس کی تیاری میں حصہ لیتا ہے, وہ بھی مجاہد شمار ہوتا ہے اور اس کو بھی صلہ ملتا ہے. اور جو مجاہد کے چلے جانے کے بعد, آرمی پرسن کے چلے جانے کے بعد اس کے بچوں کی کفالت کرتا ہے, اس کو بھی اسی کا ثواب یہ ہے ہمارا دین, یہ ہے ہمارا دین, جہاد, جذبہ. اچھا میں پروفیسر صاحب یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں, اسلام میں جو جذبہ جہاد کا شوق اور یہ تو بڑے واضح ہیں, لیکن اگر مثالیں دیکھی جائیں ہمارے اسلام کی تو یہ جذبہ جنون جنگ بدر سے ہی شروع ہو گیا تھا. ہمیں جو مثالیں, ہم چاہتے ہیں ذرا روشنی ڈالیں اسلام کی بڑی بڑی ان جنگوں پہ جس میں جذبہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. اس میں بے شمار مثالیں ہیں. مثلا 2 بھائی تھے تو ان میں سے ہر ایک کی خواہش تھی وہ شریک ہو. اور پھر یہ بھی ہوتا تھا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب جائزہ لیتے تھے تو عمر اور قد کا لحاظ کیا جاتا تھا. تو بچے جو ہوتے تھے وہ اپنی ایڑیاں اوپر اٹھا کر اپنے قد کو بڑا شو کرتے تھے. یعنی اتنا جذبہ تھا. بالکل ایسے. پھر ایک مرتبہ بیٹے اور باپ میں قرآن اندازی ہوئی کہ باپ جائے گا یا بیٹا جائے گا, ماموں اور بھانجے میں قرآن اندازی ہو رہی ہے. تو یہ تو ایک بڑی حسین روایات ہیں. اور پھر وہاں پہنچ کر, وہاں میدان جنگ میں جا کر اس جذبے کا اظہار کرنا. اب دیکھیں ہم اس قوم سے تعلق رکھتے ہیں کہ امت مسلمہ کے فرعون کو جنہوں نے نیچے گرایا وہ بچے تھے. اس میدانی جنگ میں موجود نہیں ہوتے ہیں لیکن کسی نہ کسی طرح سے ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں, وہ بھی اسی زمرے میں آتے ہیں. لیکن آج کل کے جو پروفیسر صاحب حالات ہیں پاک بھارت کو لے کر, کیونکہ پاکستان تو امن کا پیغام دیتا ہے اور اسی تعلیمات کے پیش نظر ہمارے سیاستدان, ہمارے پرائم منسٹر صاحب جنگ سے پہلے امن کی بات کرتے ہیں. آپ کیا کہیں گے یہ جو اب حالات پیدا ہو گئے ہیں, کیا اب ہمیں امن سے بڑھ کر بھارت کے ساتھ جس زبان میں وہ بات کرنا چاہتا ہے اسی زبان میں جواب دیں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا اس حوالے سے فرمان ہے اور تعلیمات بڑی واضح ہیں. دیکھیں جو کچھ وزیر اعظم صاحب نے کہا, جو کچھ ہماری پاک آرمی کے جو ISPR نے بریفنگ دی, اس میں امن کی بات کی. اور یہ مسلمان دیکھیں مسلم کس سے نکلا ہے؟ سلامت ان سے نکلا ہے, سلامتی والا. مومن امن سے نکلا ہے, امن تقسیم کرنے والا. اور ہمارا تو دین ہی اسلام ہے, سلامتی سے نکلا ہے. پھر جنت کا نام دارالسلام ہے, سلامتی کا گھر. پروفیسر صاحب بات کیا کہ ہمارا تو دین ہی امن ہے, سلامتی کے معنی, اس کے معنی ہی سلامتی ہے.
जज्बा, मुझे एक वीडियो याद आ गई, कल मैंने देखी, एक छोटा सा बच्चा था, रो रहा था, उसके पेरेंट्स ने उसकी वीडियो बनाई, उसको वो कह रहा था मैंने बॉर्डर पे जाना है, मैंने इंडिया जंग होने वाली है, मैंने जाके उनको मारना है और मैंने लड़ना है और मैंने जंग करनी है। उसके पेरेंट्स में तुम तो बड़े छोटे हो, कैसे जाओगे, क्या करोगे? तो वो रोना शुरू हो गया। He was like crying, नहीं मैंने जाना है, मैंने जाना है। उसे मुझे कैसे मारोगे? मैं यूं बंदूक पकड़ूंगा, मैं यूं उनको मारूंगा। ये है हमारा जज्बा। बिल्कुल, और यही प्रोफेसर साहब कह रहे हैं कि हमारी तो तालीम, हमारी जो बेस ही यही है मुसलमानों की, इस्लाम का मतलब ही है। एक और कॉलर है हमारे साथ लाहौर से, मोहम्मद अदील हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम अदील, वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। क्या बात करना चाहेंगे आप? जी वालेकुम सलाम। मेरा सवाल था प्रोफेसर साहब से जी। क्वेश्चन ये था कि जो इंडिया में मुसलमान जंग लड़ रहे हैं, फौज में हैं, अगर उनको नुकसान पहुंचता है या वो मर जाते हैं तो वो भी क्या शहीद है? ठीक है, ठीक है अदिल, ठीक है अदिल, थैंक यू सो मच, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हम ये बात कर लेते हैं। जी प्रोफेसर साहब, इसमें 2-3 पहलू हैं। देखिए, जंग जो होती है और शहादत का जो रुतबा मिलता है वो तो मिलता है इस्लाम के लिए, ठीक है। एक पहलू तो बड़ा वाज़ेह है और रोशन है, और गो इंडिया वाले भी अपने मरने वालों को शहीद कहते हैं, क्योंकि हम इस एक ही खिता है तो वो भी शहीद का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमारे नज़दीक जो इस्लाम के लिए जान देता है या इस्लामी रियासत के लिए जान देता है उसे शहीद कहा जाता है। तो ये बात बड़ी वाज़ेह है। तो लेकिन अगर वो मुसलमान जो इंडियन आर्मी का हिस्सा है, तो वो तो अपने वतन की खातिर कुर्बान हो रहे हैं ना, तो क्या वो शहीद उनको उस माने में तो शहीद नहीं कहा जा सकता। जो एक इस्लामी रियासत, असल में जो शहादत का रुतबा है ना, वो पहले जहन में होना चाहिए। वो है एक नजरिया की हिफाजत के लिए। वो नजरिया क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल, उस नजरिया की हिफाजत के लिए जो जान देगा वो शहीद होगा। ठीक है, स्वीडन से एक कॉलर है। हाँ, क्लियर कट बात है, बिल्कुल। स्वीडन से हमारे साथ है आसिफ खान। आसिफ, गुड मॉर्निंग, क्या पूछना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। न्यूज़ चैनल ऑन किया, आपका शो बहुत प्यारा लग रहा है, माशाल्लाह। थैंक यू, थैंक यू। पाक आर्मी से हमें फख्र है, काले में जो जिहाद गिराए थे उसकी वजह से। आसिफ साहब, आपकी आवाज़ सही नहीं आ रही, टीवी की आवाज़ ज़रा कम करें ताकि हम आपको सुन सकें। मैंने कहा इधर तो कल पाकिस्तान आर्मी ने कार्रवाई की थी, इसकी वजह से लोगों में बहुत ज्यादा जोश और जज्बा है, और हमें अपने मुल्क और कौम के साथ इजहार यकजहती के लिए साथ में खड़े हैं, तन से खड़े हैं, जबकि जरूरत ही। बिल्कुल सही है आसिफ खान, बहुत शुक्रिया। साउथ अफ्रीका से मोहम्मद आसिफ हमारे साथ है। महमूद, क्या कहना चाहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम, वेलकम करेंगे आपको। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बेटा अल्हम्दुलिल्लाह, आप बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। अल्लाह ताला आप लोगों को इसी तरह सदा सुखी रखे, आमीन। मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि मैं तारीफ करूं। पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद। कितना खूबसूरत मैसेज साउथ अफ्रीका से एक पाकिस्तानी ने हमें दिया। महमूद साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बात हो रही है जज्बे और जुनून पे, और देखें ये है हमारी अवाम, कॉल करके सब यही कह रहे हैं, शाना बशाना खड़े हैं हम पाक फौज के। एक पहलू जो सवाल हुआ था वो वाजे कर दे कि नबी अगर कोई आप पर हमला करता है तो फिर आपका क्या रिस्पांस होना चाहिए। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जंग की तमन्ना ना करो, लेकिन अगर तुम्हारे ऊपर कोई हमला करता है तो फिर उसके सामने डट जाओ और सब्र करो। और वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत जो है वो तलवारों के साए में है। उस दौर में जो हथियार इस्तेमाल होता था, जाहिर है वो तलवार होता था, तो उस वक्त के फहम के मुताबिक आपने समझाया। यानी प्रोफेसर साहब, जंग की पहल नहीं करनी चाहिए, पहल नहीं करनी हम फिर रिलेट कर रहे हैं कि आजकल जो हालात हैं, हमेशा पाकिस्तान ने कभी ऐसी कोशिश नहीं की है कि नुकसान हो, लेकिन अगर दूसरी तरफ से बहुत ज्यादा ऐसे हालात पैदा हो जाएं तो उस सूरत में वाज़ेह हुक्म यही है कि फिर डट जाओ। फिर डट जाओ, फिर आपने फरमाया डट जाओ और सब्र करो, और जन्नत जो है वो तलवारों के साए में है। फिर एक पहलू ये है कि हमारी आर्मी ने और हमारी एयरफोर्स ने जितना ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया है कि उनके 6 जहाज़ जो थे उन्होंने लाक किए, लाक करने के बाद 2 को गिराया, और वहाँ गिराया जहाँ जानी नुकसान नहीं हुआ।
یہ احساس ذمہ داری ہے. پائلٹ جو گرفتار کیا گیا اس کے ساتھ کتنا اچھا سلوک کیا گیا, یہ ہے ہمارا دین. اور وہ پائلٹ یہ کہہ رہا تھا کہ میں اپنا بیان بدلوں گا نہیں بھارت جا کر, اور وہاں جا کر کہوں گا کہ یہ جذبہ ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے, احساس کا, ذمہ داری کا, یہ جو نارمز اینڈ ویلیوز بھی ہوتی ہیں. اگر محمد بن قاسم کے دور میں ہماری بڑی تاریخی روایات ہیں, تو ایک ان کا جو سربراہ تھا دوسری فوج کا, وہ زخمی ہوا, تو انہوں نے عیادت کی, ان کو خدمت کی, اور وہ بڑا متاثر ہوا, کہنے لگا میں دشمن ہوں آپ کا اور آپ میرے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, آپ اس وقت ہمارے مہمان ہیں, ہم آپ کے ساتھ وہ سلوک کریں گے جو مہمانوں کے ساتھ ہوتا ہے. اس نے کہا اگر میں ٹھیک ہو کر پھر سامنے آیا تو انہوں نے کہا پھر ہم مقابلہ کریں گے. یہ ہم کس کے امتی ہیں, کس کے امتی ہیں, کس کی تعلیمات ہیں, تو یہ ثابت کرتے ہیں ہم کہ ہم دشمنوں کے ساتھ بھی کیا سلوک کرتے ہیں. دیکھیں نا ایک اور پہلو, ہم نماز پڑھتے ہیں, اتنی مرتبہ اللہ کبریائی کا اعلان کرواتا ہے, رکوع سجود کرواتا ہے, اتحیات کہلواتا ہے, جب اس کا اختتام ہوتا ہے تو کس پر ہوتا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میری دائیں جانب والوں, میری طرف سے تمہیں سلامتی اور رحمت کا پیغام. بالکل جی. میری بائیں جانب والوں, مسلمان تو 5 وقت جو ہے سینکڑوں مرتبہ جو ہے وہ سلامتی کا پیغام دیتا ہے ایک دوسرے کو. اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں جو کوڑا پھینکنے والی عورت کو بھی برا بھلا نہیں کہتے تھے, ان کو معاف کرتے تھے, اور یہ ان کی تعلیمات ہیں. بلکہ وہ ایک دن نہیں آیا, کوڑا پھینکا تو بیماری کا پتہ چلا. اچھا ایک اور پہلو دیکھیں, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کس کو معاف کیا ہے. اکرمہ ابو جہل کا بیٹا ہے, وہ آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں, اس کی بیوی آئی کہ وہ تو جو ہے وہ یمن کی طرف بھاگ گیا ہے, کیا یہ معافی کا جو اعلان ہے اکرمہ کے لیے بھی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اکرمہ کے لیے بھی ہے. وہ واپس لے آئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکرمہ واپس آ رہا ہے میرے صحابہ, تم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کا سینہ ابو جہل کے مظالم سے زخمی نہ ہو. لیکن ابو جہل اکرمہ کا تو والد ہے نا, اس لیے اکرمہ کے سامنے کوئی ایسی بات نہیں کرنی جس سے اس کی دل آزاری. کیا اس نے اخلاق. تو پروفیسر صاحب, یہ جو پاک فوج کا جذبہ شہادت ہے, کل ہمارے ساتھ یہاں پر شہداء کے والدین تھے, ان کے ساتھ جب روبرو بات کرنے کا موقع ملا, ان کے ایک پلے پلائے بیٹے کو دھرتی کی خاطر قربان کر دیا, لیکن ان کے حوصلے بلند ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے شکرانے کے نوافل ادا کیے. بڑا جذبہ ہے. تو اس جذبے پر کیا کہیں گے؟ میں آپ کو عرض کروں, جو شہید ہے, لفظ شہید کی جو معنویت ہے, یہ عربی کا لفظ ہے, اس کے کئی معنی ہیں. شہید نکلا ہے شہادت سے, گواہی دینا, ایک مفہوم اس کا یہ ہے. کس سے گواہی دیتا ہے؟ شہید زبان سے نہیں, اپنے خون سے اللہ وحدہ لا شریک کی گواہی دیتا ہے, نمبر 1. دوسرا شہید نکلا ہے مشاہدے سے, شہید گواہ کو بھی کہتے ہیں, دیکھنے والا. تو ایک تو یہ کہ اس کو جنت میں اپنا مقام دکھا دیا جاتا ہے کہ تیرا مقام کیا ہے, اس لیے اس تکلیف میں وہ تکلیف محسوس نہیں کرتا, اس کو راحت ملتی ہے. اور تیسرا یہ جو دلچسپ ہے, اس کو اللہ کی تجلی کا مشاہدہ کرایا جاتا ہے. کیا بات ہے. اس لیے وہ جنت میں جب جائے گا نا, اور جنت کی بہاروں میں بھی جب پوچھا جائے گا کون ہے جو واپس جانا چاہتا ہے, صرف شہید کھڑا ہوگا. یہ ہے شہادت کا رتبہ. وہ صرف شہید کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ جو لذت مجھے اللہ کی تجلی میں اس وقت میں نے دیکھی تھی, وہ لذت مجھے جنت کی بہاروں میں نہیں مل رہی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. کالر لیتے ہیں, بلوچستان سے ہیں عبداللہ علیم کاکڑ. عبداللہ السلام علیکم, کیا کہنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام, کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ٹھاک الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ کو سلام, میرے بہن کو سلام, اور پروفیسر کو سلام. وعلیکم السلام. کل جو واقعہ ہوا ہے, جو کچھ پاکستانی فوج نے کیا ہے, خدا کی قسم ہمارے پاکستانیوں کا سر انہوں نے بلند کر دیا. پاک فوج کو سلام, تمہارے وردی کو سلام, پاک فوج کی وردی کو سلام. اور یہ بلوچستان والے پٹھان بلوچ جتنے بھی ہیں, یہ سارے پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. اور ایک ہی اشارہ ہمارے لیے عمران خان کا چاہتی ہے, ہم سب تیار ہیں انشاءاللہ اپنے جان. بڑا خوبصورت میسج عبداللہ, آپ کا بڑا خوبصورت میسج کہ کوئی تقسیم نہیں ہے اس وقت پاکستان میں, کوئی سندھی بلوچی پنجابی نہیں ہے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. زبیر ہمارے ساتھ موجود ہیں دبئی سے. السلام علیکم زبیر صاحب, کیا بات کرنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. کل سے ہمارا سینہ اتنا چوڑا ہو گیا ہے کہ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں. ہم کس طرح کہیں کہ پاکستان زندہ باد, ہمیشہ زندہ باد, پائندہ باد. بے شک پاکستان نے مظاہرہ کیا ہے کل, میں کہتا ہوں کہ دنیا میں ایسی مثال نہیں ملتی کہ انڈیا کو منہ توڑ جواب ہم نے دیا ہے. بالکل بالکل زبیر, بہت شکریہ. بہت پیارے لگ رہے ہیں آپ, بہت پیارے لگ رہے ہیں. اللہ آپ کو ہمیشہ ایسے خوش باش رکھے. تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ آپ کا زبیر. یہ ہے پاکستانی عوام کا, پاکستانی
قوم کا جذبہ، جس طرح پروفیسر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آپ کو ہتھیار نہیں، جگرا چاہیے، دل چاہیے، کس طرح ہوگے ہمارے سامنے؟ پروفیسر صاحب بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔ ایک بات کرنا چاہتا ہوں اس حوالے سے کہ جذبہ جنون کے حوالے سے ہم زندگی سے زیادہ موت سے محبت کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس کی وجہ ہے ہماری اصل زندگی تو شروع ہی سے وہ شورش کشمیری نے کہا تھا، ہم اہل جنوں اور جھکے موت کے آگے، ہم جب بھی مرے موت پہ احسان کریں گے۔ ہم اہل جنوں جھکے موت کے آگے، خوبصورت بات، بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کا۔ ہمارے پاس بہت کچھ ہے آپ کے لیے آج کے دن کے لیے، آپ نے ضرور دیکھتے رہنا ہے صبح سویرے پاکستان، کیونکہ بریک پر جا رہے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور بہت سی باتیں کریں گے آپ سے۔ اسٹے ود اس۔ ابھی اپنے مہمانوں کا تعارف کرا دیتے ہیں۔ بالکل ہمارے ساتھ آج بھی کل بھی ہمارے ساتھ شہداء کی فیملیز موجود تھی اور آج بھی ہمارے ساتھ شہداء کی فیملیز موجود ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں ان کے تعارف پر جاؤں، میں ایک بات ضرور یہاں پر کرنا چاہوں گی، ان فیملیز کو یہاں پر بلانے کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ قیمتی ماں باپ ہیں جنہوں نے اپنے قیمتی بیٹے، جن کو پالا پوسا پڑھایا اور دھرتی پر قربان کر دیا، اور اس کے بعد ان کے حوصلے، ان کا عزم دیکھیے کہ یہ بیٹھ کر ان کی باتیں کرتے ہیں اور فخر سے بات کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں۔ کل بھی جیسے شہداء کی فیملی ہمارے ساتھ تھی تو انہوں نے کہا کہ جب ہمیں خبر ملی اپنے بیٹے کے شہید ہونے کی تو ہم نے شکرانے کے نوافل پڑھے۔ بالکل یہ ملک قیامت تک رہے گا جب تک ایسے ماں باپ، ایسی مائیں، ایسے بیٹوں کو جنم دیتی رہیں گی جو اس دھرتی پر قربان ہونے کے لیے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچیں گے۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ارتضیٰ عباس شہید کے پیرنٹس، ان کی والدہ موجود ہیں، ان کے والد موجود ہیں، آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ صبح سویرے پاکستان کی طرف سے، ہماری طرف سے ہم آپ کو سلام پیش کریں گے۔ اور اسی طرح سے ہمارے ساتھ موجود ہیں کیپٹن جہزیب شہید کے والد صاحب، آپ کو بھی صبح سویرے پاکستان میں خوش آمدید کہیں گے۔ آپ کو بھی ہم اپنی پوری ٹیم کی طرف سے سلام پیش کریں گے۔ بالکل ماں جی سے آغاز کرتے ہیں۔ بالکل کتنی خوبصورت دعا تم بات کر رہی تھی کہ جو شہید ہوا اس نے تو شہادت کا رتبہ پایا، قربانی تو آپ لوگوں نے دی نا، تو آپ لوگوں کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ آپ سے آغاز کرتے ہیں ماں جی، آپ بتائیے کہ کس طرح آپ نے اس صبر کا مظاہرہ کیا اور شکر کا مظاہرہ کیا جب آپ کے بیٹے نے اس ملک کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا؟ کچھ اس طرح سے ہے کہ بچپن سے ارتضیٰ جو ہے اس کو شوق شہادت تھا، وہ گیا بھی اسی مقصد کے لیے تھا۔ جانے سے پہلے جب اس کا انٹرویو تھا تو اس میں پوچھا گیا کہ آپ بڑے ہو کے کیا بنیں گے، ابھی وہ 7th کلاس کے بعد گیا تھا لوٹوپا میں، وہاں اس کا انٹرویو ہوا تو اس نے کہا کہ جی میں شہید کا درجہ حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں شہادت پسند کرتا ہوں۔ کیا بات ہے۔ تو یہ ہے کہ جذبات تو ایسے ہی تھے اس کے، اور دعائیں بھی ایسی تھیں ہر ٹائم کی کہ میں نے شہید ہونا ہے۔ ساری فیملی کا لاڈلا بچہ تھا، سارے بہن بھائیوں میں چھوٹا تھا، بڑے ناز نخرے سے ہم نے پالا تھا، لیکن وہ ہمیں ہر ٹائم یہ تیار رکھتا تھا ذہنی طور پہ کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ ذہنی طور پہ تیار رہیں، کیونکہ آپ نے مجھے آرمی میں بھیجا ہے تو اس بات کے لیے ہر ٹائم تیار رہیں۔ آپ والد صاحب ہیں ان کے، آپ کی کیسی اٹیچمنٹ تھی ان کے ساتھ؟ اور ارتضیٰ کی تو شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ جی بالکل بجا فرماتے ہیں آپ، یہ گھر میں سب سے چھوٹا تھا، لیکن اس کی عادات و اطوار باقی بچوں سے بہت مختلف تھی۔ بہت شائننگ تھا، بہت اچھی گفتگو کرتا تھا، اور مجھے حیرت ہوئی جب یہ کوئی تقریباً 4,000 چاروں صوبوں سے سلیکشن تھی، صرف 72 سیٹیں تھیں اس میں، پی ایف لوٹوپا مری کالج کے لیے، تو وہاں اس کا جو وربل انٹرویو ہوا تو اس نے جیسا کہ انہوں نے بتایا ہے کہ ایک سوال یہ بھی تھا کہ واٹ وڈ یو لائک ٹو بیکم ارتضیٰ، تو ارتضیٰ نے کہا جی آئی وڈ لائک ٹو بیکم اے مارٹائر۔ تو یہ باہر جب آیا تو میں نے کہا ارتضیٰ یہ تم نے کیا جواب دیا، تم غازی بھی کہہ سکتے تھے، تو اس نے کہا کہ ابو شہادت بہت بڑا جذبہ ہے۔ میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میں بچپن سے یہ دیکھ رہا ہوں
کہ ہندوستان کی باسی کڑی میں ابال آتا رہتا ہے اور پھر جھاگ کی طرح بیٹھ جاتا ہے اور میں وہ آدمی ہوں کہ 8 سال کی عمر میں گرداسپور سے چلا تھا. یہ گرداسپور دراصل مسلم اکثریت کا علاقہ تھا، لیکن ریڈ کلف نے آ کے تو وہ کاٹ کے ہندوستان کو ڈال دیا، جس میں الٹیمیٹلی اس کو راستہ مل گیا کشمیر میں. ورنہ نہ پانی کا جھگڑا ہونا تھا، 5 دریا ہمارے تھے اور گرداسپور جو ہے وہ بالکل پاکستان میں تھا. تو گرداسپور میں جو قافلہ چلا اس کے ساتھ تھا میں، اور میں نے ڈیرہ بابا نانک سے دریائے راوی عبور کیا. میرے ماموں شہید ہو گئے، تحصیلدار خادم حسین بخاری، ان کے بیٹے شہید ہو گئے. میں بچہ تھا، 8 سال کا تھا. 2 کشتیاں تھیں، ایک کشتی ڈوب گئی تھی اوور لوڈنگ کی وجہ سے، بہت زیادہ لوگ تھے. ایک کشتی جب قریب آئی تو اس وقت حملہ ہوا ہے تو ہم نے دریا میں چھلانگ لگا دی. کشتی پاس سے گزر رہی تھی، اس نے بازو پکڑ کے اس طریقے سے مجھے بچا لیا. تو میں وہ ہوں جس نے اپنی آنکھوں سے پاکستان کو بنتا ہوا دیکھا ہے. ہندوستان کو بدقسمتی سے کبھی کوئی اچھا لیڈر نہیں ملا. میں آپ کو بتاؤں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ہندوستان کی تقسیم نہیں تھی، یہ بر صغیر ہے. ایک بر اعظم نہ صحیح لیکن بر صغیر ہے، اس میں مختلف قومیں تھیں، اس میں ہم نے 750 سال حکومت کی ہے. ذرا مودی یہ تو بتائے کہ مسلمانوں سے کب اس نے کون سی جنگ جیتی ہے. دیکھیے، ظہیر الدین بابر نے رانا سانگا کو کنواہا کے میدان میں شکست دی اور دہلی پر جا پہنچا. ایسے تو بڑے واقعات ہیں. میں اسی لیے میں تھوڑا سا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کس بات پر ناز کرتا ہے. سلطان محمود غزنوی نے سومناتھ کو کتنی بار اکھاڑا، اور دیکھیے اس کا دروازہ اکھاڑ کے وہ لے گیا تھا. سن 1953 میں نہرو نے ریکویسٹ کر کے کہ یہ ہمارا چونکہ مذہبی ہے، یہ دروازہ دے دیجئے. واپس کر دیں. ہاں جی، 1953 میں اس وقت 8 میں تھا. آئی ویل ریممبر. اس کے بعد یہ پھر جنگ ہیمو بکال کے ساتھ ہوئی ہے، بیرم خان کی، جہاں کلانور میں گیا تھا 8 سال کی عمر میں. میرے ماموں نے اس چبوترے پر مجھے بٹھایا اور اس کے بعد کہا کہ اعجاز یہ جانتے ہو یہ چبوترا کون سا ہے؟ میں نے کہا کہ جی نہیں، میں نہیں جانتا. انہوں نے کہا کہ یہاں جلال الدین اکبر کی 14 سال میں تاج پوشی ہوئی تھی. یہ وہ ہے یہاں کلانور کی جنگ. ہیمو بکال 1,20,000 راجپوتوں کے ساتھ حملے کے لیے آیا تھا اور وہاں زبردست جنگ ہوئی تھی. اور بیرم خان اتالیق تھا اس وقت، اور اس نے بیرم خان نے بہت بری طرح شکست دی تھی. مجھے یہ بتائیں کہ یہ کون سی جنگ ہے کبھی مسلمانوں سے انہوں نے جیتی ہو؟ بالکل. شہاب الدین محمد غوری کو دیکھیں، پرتھوی راج چوہان کو ترائن کے میدان میں کس طرح سے مارا. بڑی بات یہ شہید کے والد ہیں جنہوں نے اپنا بیٹا کھویا ہے لیکن حوصلے نہیں کھوئے. وہ مودی کو ابھی بھی ان کی اوقات یاد دلا رہے ہیں کہ وہ کون سی جنگ ہے جو جیتی ہو. ہمارے بیٹوں کو جو دھرتی پر اپنی جان کو قربان کرتے ہیں ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق ابھی بھی تمہیں ہی پڑا ہے اور پڑے گا. کیپٹن جہازیب شہید کے والد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہاں، میں یہ چاہ رہا تھا کہ ذرا ون لائنر ہم بتائیں کہ لیفٹیننٹ ارتضیٰ عباس خرم ایجنسی میں دشمن سے لڑتے ہوئے 17 دسمبر 2011 کو شہادت کے رتبے پر فائز ہوئے تھے. یہ ان کے پیرنٹس ہیں جن سے ہم بات کر رہے تھے. اور ابھی ہم جس شخصیت سے بات کرنے جا رہے ہیں یہ کیپٹن جہازیب کے والد صاحب ہیں. 2 فروری 2011 کو کیپٹن جہازیب محمد ایجنسی میں دہشت گرد گروہوں سے لڑتے ہوئے شہادت کے عظیم مرتبے پر فائز ہوئے تھے اور پھر ان کی بہادری کے اعتراف میں تمغہ بصالت سے بھی ان کو نوازا کیا تھا. ستارہ بصالت. بالکل، ستارہ بصالت سے. تو آپ کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ آج ہم جذبہ اور جنون پہ بات کر رہے ہیں اور آپ جیسے پیرنٹ سے جس جذبے اور جنون کا سبق ملتا ہے، خون اندر سے ایک دفعہ پھر جوش مارتا ہے. میں تو یہی کہوں گا کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. کیا بات ہے. پاکستان زندہ باد، زندہ باد. کیا کہیں گے آپ اپنے بیٹے کے بارے میں، ان کی شہادت کے بارے میں، اور ایز اے فادر آپ ان کو کیا اٹیچمنٹ تھی آپ کے ان کے ساتھ، اور ابھی آپ کا جذبہ کیسا ہے؟ الحمدللہ جی، ہم نے تو جب اس کا اطلاع ملی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا ہے
اس لیے کہ اس کی اپنی خواہش تھی. جب وہ گیا ہے نا تو گھر سے اپنی ساری نشانیاں ختم کر کے گیا ہے. اس کو بند کر لیتے ہیں اب ساری نشانیاں ختم کر کے گیا ہے. اور ہمیں وہ ہمیشہ حوصلہ دیتا تھا کہ ہم بڑے مزے میں ہیں, کوئی پرواہ نہیں ہے. حالانکہ بعد میں پتہ چلا ہے کہ وہ ایجنٹ تھا اور والنٹیئر کر کے کمپنی کمانڈر گیا ہے, اور جہاں کہیں بھی مشکل پیش آئی ہے اس نے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا ہے. اس کی خوبی یہ تھی کہ الحمدللہ شروع سے ہی نہ وہ مذہبی بندہ تھا. کبھی زندگی میں اس نے اپنی چہرے پہ بلیڈ استعمال نہیں کیا تھا. ماشاءاللہ اوریجنل داڑھی تھی اس کی, نماز کا پابند تھا, تبلیغ کا پابند تھا. لیکن اپنے ملازمت میں, اپنی نوکری میں وہ بالکل کہتا تھا ایمانداری سے نوکری کرنی, اور جو رات قبر میں آنی وہ آ کے بالکل رہے گی. اور الحمدللہ اس نے 5 سال میں ٹوٹل 5 سال 1.5 سال اس نے سیاچین میں گزارا ہے. 2 سال میں سوات میں رائے راست میں آپریشن میں گزارے ہیں. اس کو وہاں بھی پرائیڈ آف پرفارمنس ملا ہے اور سی ایس کاموڈیشن سرٹیفکیٹ ملا ہے سوات میں. کیپٹن جہاں زیب شہید کی فیملی میں اور کون کون ہے؟ کیپٹن جہاں زیب شہید یہ بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے سمجھے گنا چنا لوگ آتے ہیں. شہادت کا ہر کسی کو شہادت کا رتبہ نہیں ملتا. بجائے تو میں ان سے بات کر رہا تھا پہلے والد صاحب سے کہ ماں الحمدللہ میرے 2 بڑے بھائی ہیں. سب سے بڑے بھائی کی 8 بیٹی ہیں, پھر دوسرے بھائی ہیں اس کی 4 بیٹیاں, اس کے بعد میرے 3 بیٹیاں ہوئیں. 15-16 بیٹیوں کے بعد یہ پیدا ہوا ہے. ایک بیٹا. ہاں جی, ہم نے بڑی خوشی منائی ہے, اور شروع سے دل کرتا تھا اس کا نام ہی ایسا تجویز کیا جائے جو بعد میں کسی کو یاد ہے, تو اس کا نام جہاں زیب رکھا تھا. 3 بیٹیاں, ایک بیٹا. ہاں, یا اس کے بعد جہاں زیب کے بعد چھوٹا بھائی ہے. ٹھیک ہے, ایک بھائی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو شہادت دینی تھی. یہ حادثاتی طور پہ آرمی میں گیا, یہ نیول میں سلیکٹ ہوا تھا ایز اے انجینئر. اور جب آپ کو یہ خبر آئی تھی کہ آپ کا بیٹا شہید ہوا, تب آپ کے کیا جذبات تھے, گھر والوں کے کیا جذبات تھے؟ میں تو آفس میں بیٹھا تھا, مجھے کیپٹن ذکی تھے, انہوں نے کہا جی آپ جہاں زیب کے والد ہیں, ٹیلی فون پہ کہا. میں نے کہا ہاں جی. کہتے ہیں انکل جہاں زیب زخمی ہو گیا ہے. میں نے کہا ذکی سیدھی بات بتاؤ. انہوں نے کہا جی میں تو لاہور چھٹی پہ آیا ہوں, ہیلی کاپٹر اس کو لینے گیا ہے, CMH میں آئے گا تو پتہ چلے گا. میں نے ذکی صحیح بات بتاؤ, میرا دل نہیں مانتا. انہوں نے کہا یہ سیدھی بات ہے تو جہاں زیب شہید ہو گیا ہے. میں نے کہا یہ الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون. آپ نے پہلے الحمدللہ کہا. کیا بات. ان پیرنٹس کو تو سلام نہ کیا جائے تو کیا کیا جائے, ان کے جذبے اور حوصلے کو سلام نہ کیا جائے تو کیا کیا جائے. اب میں چاہتی تھی کہ مانجی سے ذرا ہم ارتضیٰ عباس شہید کے بارے میں, آپ کو کوئی ان کا واقعہ, یا شرارتی تھے یا بہت سخت مزاج تھے, یا گھر آتے تھے تو کسی سے بات نہیں کرتے تھے؟ ماؤں سے تو بڑا پیار ہوتا ہے نا بچوں کو. کیسی نیچر تھی ان کی؟ بہت پیار کرنے والا. ساری بہنوں کا ماشاءاللہ سے 4 بہنوں اور 1 بھائی سے چھوٹا تھا. سب سے چھوٹی بیٹی سے بھی 9 سال چھوٹا تھا. جب بھی آتا تھا تو آتے ہی مجھے کہتا تھا کہ فون کر دیں تاکہ سارے اکٹھے ہو جائیں. اور ماشاءاللہ سب جو ہیں وہ خوش ہوتے تھے اس کو دیکھ کے, اور وہ سب کو ایسی دیکھ کون سی بات ہے جو آج بھی آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ارتضیٰ سامنے ہے اور اس کی وہ بات آپ کو یاد آتی ہو, بہت ٹیسٹی ہو؟ وہ ہمیشہ جب میرے گھر میں کوئی بھی گیدرنگ ہوتی ہے تو مجھے ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ارتضیٰ میرے ارد گرد ہی گھوم رہا ہے. کیونکہ آپ نے ایک جو انٹرویو نور الحسن صاحب نے میرے گھر میں آ کے دیا تھا تو ایک بہت بڑی سی پورٹریٹ ٹائپ تصویر لگی ہوئی ہے, تو مجھے ایسے ہی میں اس سے باتیں بھی کرتی ہوں اور مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ میرا بچہ میرے ساتھ اچھا ہے. بھی آپ ان سے باتیں بھی کرتی ہیں کہ میرے ساتھ ہے وہ. میرا کوئی بھی مسئلہ ہو تو میں کہتی ہوں شہید بچے میری یہ بات ذرا اللہ تعالیٰ کے آگے درخواست تو کر دو, اور مجھے لگتا ہے کہ وہ میرے ساتھ ہے. واہ, کیا بات ہے. یہ تو اس ملک کے جو شہید ہیں جنہوں نے اپنا لہو کا نذرانہ پیش کیا, یہ ان کے پیرنٹس ہیں جو ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. اب میں جسی کی طرف جانا چاہوں گا کہ ہمارے پاکستان میں نہ صرف
हम मुसलमान बल्कि जो अकलियतें हैं, जो हमारी अकलीती बरादरी है, वो भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती और है। इंडिया में हालांकि उनको ये स्पेस नहीं दी जाती। ये अब जस्सी ने जो है वो 2 सॉन्ग्स भी इन्होंने नए अपने बनाए हैं, जिसमें एक अल्लाह अकबर है, दूसरा कौन सा है? धूड़ा पट देंगे दुश्मन दे फट्टे चक देंगे। तो एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर आपसे ये हम जरूर सुनेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अल्लाह ताला पूरी दुनिया के लिए आए हैं, पूरी कायनात के लिए। हमारे बाबा गुरु नानक देव जी का फरमान है कि अव्वल अल्लाह नूर अपाया, कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग उपजया, कौन पले को मंदे। और आपके जो बेटे हैं, हमारे एक बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे, करतार सिंह सराबा उनका नाम था, गदर पार्टी के। भगत सिंह उनको अपने गुरु मानते, तो वो ये कहते हैं आपके बेटों के लिए, मैं शेर बोलने लगा हूँ, सेवा देश दी जिंदड़ीए बड़ी औखी, सेवा देश दी जिंदड़ीए बड़ी औखी, गल्लां करनियां ढेर सुखलियां ने। सेवा देश दी जिंदड़ीए बड़ी औखी, गल्लां करनियां ढेर सुखलियां ने, जिन्ना देश सेवा विच पैर पाया उन्ना लख मुसीबतां चलियां ने। ये मैं आपके बेटों को डेडिकेट करता हूँ। मैं इसी सिलसिले को थोड़ा सा आगे बढ़ा के बात करना चाहता हूँ। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के अशार हैं, एक किताबान शेर बहुत खूबसूरत, एक वीडियो वाला शेर भी मैं भी इस बात में ऐड कर रही हूं। बिल्कुल, मैं वो भी गोशे गुजार करूँगा, क्योंकि ये इर्तज़ा ने कहा था इन दहशत गर्दों के बारे में कि मुफाहमत ना सिखा जबरे नारवा से मुझे, मुफाहमत ना सिखा जबरे नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। क्या बात है। और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, तो पाकिस्तानी माओं को ये गोया एक मैसेज है। पाकिस्तानी माएँ तो अपने बच्चों को शाहीनों की तरह तैयार करती हैं, जिस तरह एक शाहीन अपने बच्चे को तैयार करता है। वो फरमाते हैं, बच्चा शाहीन से कहता था उकाब साल खुर्द, साल खुर्द बने बूढ़ा उकाब, बच्चे को तरबियत दे रहा है। बच्चा शाहीन से कहता था उकाब साल खुर्द, है तेरे शह पर प्यासा रिफत चरखे बरी, है शबाब अपने लहू की आग में जलने का नाम, सख्त कोशी से है तल्ख जिंदगानी अंगबी, और जो कबूतर पर झपटने में मज़ा है ए पिसर, वो मज़ा शायद कबूतर के लहू में भी नहीं। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है। अभी हम इस्लामाबाद का रुख करते हैं। हाँ, कैप्टन नवाबजादा जाजिब रहमान की फैमिली के साथ मरियम मौजूद हैं। थोड़ा सा इंट्रो करवाते हैं आपको। समात मिलिट्री यूनिट पर दहशतगर्दों के हमले में ये फौजी अफसर कैप्टन नवाबजादा जाजिब रहमान, 11 जवान इनके समेत शहीद हुए थे। दहशतगर्दों के हमले के वक्त कैप्टन जाजिब अपने जवानों के साथ मिलकर वॉलीबॉल खेल रहे थे जब दुश्मनों ने हमला किया था। और इनका जो एजाज़ है वो ये है कि कैप्टन जाजिब ने 5 साल के दौरान 82 से ज़ायद कामयाब ऑपरेशंस किए। तो उनकी फैमिली से मिलते हैं। मरियम, ओवर टू यू नाउ। आजकल के जो मुल्की हालात चल रहे हैं, अपने बेटे को कितना आप मिस करती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहते हैं कि ज़िंदा कौमें अपनी शहीदों को नहीं भूलती, जो कि आज 92 चैनल ने कर दिखाया। मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने इस मौके पे भी अपने शोहदा को याद रखा। और जाजिब पे बात आई तो जाजिब तो जुनूनी था पाकिस्तान के मामले में, और अफवाज पाकिस्तान को तो इंडिया का कोई, आप देखें ना, अफवाज पाकिस्तान तो मल्टी डायमेंशनल जंग लड़ रही है। ना दुश्मन का पता, कभी सुसाइड अटैक, कभी बॉम्बिंग होती है, कभी क्या होता है, और इसी तरह दुश्मन का कोई पता नहीं होता। ये तो जब इंडिया पे बात आ जाए और एक ही हदफ हो, एक ही हमारा दुश्मन है, तो फिर तो आप देखें कि उनका क्या हाल होगा। मुझे बताएं, कैप्टन जाजिब को कैसे इंस्पिरेशन मिली पाक आर्मी को ज्वाइन करने की? आपका शौक था, वालिद का शौक था? बेटा, घर में किसी को भी उसको जाने की इजाज़त नहीं थी घर से, लेकिन वो चूँकि पाक आर्मी से, वर्दी से, अपने पाकिस्तान के फ्लैग का जुनूनी हद तक कदर करने वाला, प्यार करने वाला छोटा सा था। जब 14 अगस्त
गुज़र जाता तो जिधर भी पाकिस्तानी फ्लैग देखता उसको उठा के उसे प्यार करता, उसको संभालता। अगर आप हमारा आबाई घर देखें तो जाज़िब के कई वहाँ पे फ्लैग्स पड़े हुए हैं। अगर उसका तरीका देखें कि उसने कितने संभाल के रखे हुए, बहुत प्यार करता था वो। जी, घर आपने स्पेशली उनके लिए डेकोर किया है, जैसे आपने उनकी पिक्चर्स भी डिस्प्ले कराई है, मगर उनको ये देखना नसीब नहीं हुआ? इसमें सिर्फ 2 बार, क्योंकि वो ऑप्स एरिया में लगातार रहा ना, तो 2 बार 2-3 दिन छुट्टियों पे 1 बार आया, और शहादत से सिर्फ 6 दिन पहले, शहादत के 6 दिन बाद शहीद हो गया और 3 दिन गुजारने आया। अच्छा, माओं की ज़्यादा अटैचमेंट होती है बेटों के साथ, आपकी कैसी अटैचमेंट थी? कौन से नंबर पर थे ये, और घर में उनका माहौल कैसा था? लाइक फ्रेंडली थे? बहन भाइयों के साथ कैसा उनका रवैया था? जाज़िब तो था ही जन्नती बच्चा ना, बहुत प्यारा बच्चा, ना मुझे कमी महसूस होने दी। जब एक बच्चा अपने वालिदैन को माँ बाप की कमी महसूस ना होने दे तो उसमें कितनी क्वालिटीज़ होंगी। आज उनकी कौन सी सबसे बात ज़्यादा आपको याद आती है, जिसको आप मिस करती हैं? उसका प्यार, उसका जुनून की हद तक प्यार मेरे से करना, अपने भाइयों से, अपने वालिद से और अपने पाकिस्तान से। अगर आप यकीन करें कि मैंने सुना था कि शहीद ज़िंदा हैं, वाकई है कि कल मेरी एक फ्रेंड ने फ़ोन किया, क्योंकि पाकिस्तान के हालात ऐसे चल रहे थे, तो मुझे फ़ोन करती है कि फुल साल बाद उसकी मैंने फ़ोन अटेंड नहीं की तो किसी और नंबर से कर दिया, और कहा कि मैंने जाज़िब को ख्वाब में देखा है, तो वो फुल्ली लोडेड होता है, गन्स और J3 हाथ में लिए हुए। तो मैं कहती हूँ कि जाज़िब आप किधर जा रहे हो? तो कहते हैं, हाथ उठा के नारे तकबीर का नारा लगाते हैं और कहते हैं कि हम ग़ज़वा हिंद के लिए तैयार हैं। कमी महसूस करती हैं अपने दरमियान, उनकी कमी महसूस करती हैं? कितनी शिद्दत से याद आते हैं? समटाइम्स होता है बंदा लाइक सोचता है, एक फीलिंग्स होती हैं, अटैच होता है बंदा, लाइक सोचती हैं, क्या बातें याद आती हैं? साफ बात है बेटा कि ज़िंदगी में जाज़िब के बाद ये उसका मैंने उसके कब्र के कुतबे भी लिया है कि हुआ है तुझसे बिछड़ने के बाद ये मालूम, हुआ है तुझसे बिछड़ने के बाद ये मालूम कि तू नहीं था, तेरे साथ एक दुनिया थी। मेरी तो फुल स्टॉप लग गई ज़िंदगी में। बाकी ज़िंदगी जब तक रही जिंदा रहेंगे, इसके बगैर जिंदगी सलाम दीजिए। बिल्कुल, हमारी तरफ एम ही नहीं है, ऐसी फुल स्टॉप जिसके हौसले, हमारी सारे सलाम पेश करें इस मां को, संभाला इसने था। जिसने अपना इश्क बहुत हौसला है कि आपने सबसे बड़े बेटे के साथ वैसी बड़ी अटैचमेंट होती है, और आप लाइक बड़ा फिर भी आपने कंट्रोल किया, और सलाम पेश करते हैं आपको कि आपने अपने बेटे को आज लाइक बड़ी उसके ऊपर वो है, लाइक सारे उसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा वो अप्रिशिएट कर रहे हैं कि आप बड़ा इसके ऊपर स्ट्रांग रही हैं। हमें फ़ख्र है इन माओं पर, हमें फ़ख्र है इन माओं पर। मरियम, बहुत शुक्रिया, आपने इनसे हमारी मुलाकात करवाई और हमारे जज्बे को एक बार फिर आपने झंझोड़ा, उजागर किया। तो इन पेरेंट्स को हम सलाम पेश करते हैं, इन माओं को हम सलाम पेश करते हैं जिन्होंने ऐसे बच्चों को जन्म दिया जो मुल्क की खातिर, जो वतन की खातिर अपनी जान का नजराना इस तरह पेश करते हैं कि माँ रोना मत, हमें ऐसे रिसीव करना जिस तरह एक शेर की माँ रिसीव करेगी अपने बच्चे के उस जज्बे खाकी को। मरियम, बहुत शुक्रिया, वजह फरमाया। और मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के लिए एक मैसेज है कि हमारी 65% आबादी जो है वो नौजवान नस्ल है, जो बहुत जोश और जज्बे के साथ सरहदों पे जाके इनको टैंकों से घसीट लेगी, ऐसे हमारी सिविलियंस हैं। ये 65% आबादी नौजवानों की जो है, ये दीवारें हैं शीशा फैलाई हुई, और अपनी फ़ौज के साथ खड़ी है। किसी गुमान में ना रहना, किसी जन में ना रहना। यही मैं कहूँगा कि जो पहले मैंने अर्ज़ किया है कि ना समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां भी तक भी ना होगी दास्तानों में। वाह, तुम्हारी दास्तान तक भी ना होगी दास्तानों में। ये अल्लामा इकबाल ने बहुत पहले फरमाया था, लेकिन ये है कि शायद बनिए को समझ नहीं आई। बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रहे हैं। माँ जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, क्योंकि हमारे पास अब हम क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहे हैं।
बस बेटा वतन से मोहब्बत, अपनी यूनिट से मोहब्बत, अपने घर में बहन भाइयों से मोहब्बत, ये बच्चे का एक मिशन था और एक अपने वतन के लिए जान देने की एक हसरत, और वो दे गया। ख्याल तो पहले ये होता था कि इंडिया से जंग करके तो बच्चा कश्मीर फतह करेगा, लेकिन अफसोस कि हमारे बच्चों ने एक अननोन दुश्मन के साथ टाइम गुजारा और अपनी जान दे दी। काश कि वो इस वक्त होता और वो इन लोगों के साथ इस वक्त पूरी तरह से मुकाबला करता। मेरी ये हसरत है जो इस वक्त धरती की हिफाजत के लिए तैयार खड़े हैं। बिल्कुल तैयार है, बेकरार है। कैप्टन जांजेब शहीद के लिए आप अभी, क्योंकि अब क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहे हैं, कोई ऐसा छोटा सा वाकया या कुछ भारत को पैगाम देना चाहिए? छोटा सा वाकया ये है कि अब हम 2011 में शहीद हुए हैं, 2011 में हम हज पे गए हैं ना, तो पहली रात ही उसकी वालदा को ख्वाब आया है कि मैं तवाफ़ कर रही हूँ, जांजेब ने पीछे से मेरा कंधा हिलाया है। मैंने पीछे मुड़ के देखा, मैंने कहा जांजेब तुम इधर किधर? कहता माँ जी मैं तो आता रहता हूँ। वाह वाह। उसने कहा कि घर नहीं आना, कहता नहीं मैं जहाँ हूँ खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ। वाह। तो ये मुस्कुराता हुआ ना गायब हो गया। इंदर रब्बिहिम युरज़क़ून। तो ये एक बड़ा मैसेज है, ये एक बहुत बड़ा मैसेज है जमील भारत के लिए कि ऐसे वालिदैन जब तक हैं। आर्मी वालों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि 2011 के बाद आज तक उन्होंने जांजेब की हमें कमी नहीं महसूस होने दी। बिल्कुल बजा है, ऐसा ही। क्या बात है। जाते जाते यूनिट जो है ना हमें हर मौके के हर टाइम हमारा पूरा ख्याल रखती है। मैं तो सोचता हूँ कि जांजेब जिंदा होता शायद हमारा इतना ख्याल ना होता जितना अब यूनिट ख्याल करती है। बिल्कुल इसी बाकी आर्मी वाले भी जो है ना बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं, बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं। बल्कि इसकी 11 में जो पार्क है जांजेब शहीद के नाम का उन्होंने पार्क का नाम रख दिया है और हमें बहुत ज़्यादा इज्जत देते हैं। मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मेरा बच्चा 42 पंजाब रेजिमेंट में था जी, और पंजाब रेजिमेंट से हमेशा ये मैसेज आया कि आप हमारी फैमिली हैं। क्या बात है, ये हमारी तालीमात का खासा है, ये हमारी पाक फौज का खासा है, नंबर 1 फौज का खासा है। आपका मान जी, अंकल जी आप लोगों का बहुत शुक्रिया। एक बार फिर जाते जाते हमारी तरफ से आपको हम सलाम पेश करेंगे हमारी टीम की तरफ से। आप जैसे वालिदैन अगर ऐसे हों, आप जैसी माएँ हों, तो इस धरती का कोई भी बाल भी बाका नहीं कर सकता। और आपके फौज को हम ये कहना चाहते हैं, ख्याल का मौका दिया। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। पाक फौज को हम सलाम पेश करते हैं और उनको ये बताना चाहते हैं कि हम उनके शाना बशाना खड़े हैं। और भारत को हम ये कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान इज रेडी फॉर मोर, लेकिन होश से, क्योंकि हम हटने वाले नहीं। बिल्कुल। पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया जैसे आपका भी बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।